अहम तरीन अपडेट ये है, मॉस्को की ईरान को अफज़ुदा यूरेनियम मुंतकिल करने में मदद की पेशकश। रूस ईरान से अफज़ुदा यूरेनियम की मुंतकली में किरदार अदा कर सकता है, सरबरा रोस्टम ने ऐसे कहा है। तकनीकी मसाइल के साथ अमरीका और ईरान में एतमाद का फुकदान भी मसला है। सरबरा रोस्टम की जानिब से ये भी कहा गया, रूस को ईरान के साथ ताउन का मुस्बत तजुर्बा हासिल है। सरबरा रूसी एटमी एजेंसी के मुताबिक 2015 में रूस ने अफज़ुदा यूरेनियम की मुंतकली में मदद की थी, तो मॉस्को की ईरान को अफज़ुदा यूरेनियम मुंतकिल करने में मदद की पेशकश सामने आई है। रूस ईरान से अफज़ुदा यूरेनियम की मुंतकली में किरदार अदा कर सकता है, सरबरा रोस्टम की जानिब से ऐसा कहा गया है। मजीद कहा गया कि तकनीकी मसाइल के साथ अमरीका और ईरान में एतमाद का फुकदान भी मसला है। साथ ही ये भी कहा कि रूस को ईरान के साथ ताउन का मुस्बत तजुर्बा हासिल है, जबकि 2015 में रूस ने अफज़ुदा यूरेनियम की मुंतकली में मदद की थी। यमनी हौसियों ने बाबुल मंदब बंद करने की धमकी दे दी है। ट्रंप अमन की राह में रुकावट डालते रहे तो आबी गुजरगाह को बंद कर सकते हैं। हौसी हुक्काम की जानिब से ऐसा कहा गया है, एक बार बाबुल मंदब बंद किया तो फिर कोई भी उसे नहीं खोल सकता। हौसी हुक्काम ने ऐसा कहा है। मजीद कहा कि ट्रंप और उनके इत्तेहादियों के लिए बेहतर है कि हमारे हुकूक का एहतराम करें। यमनी हौसियों ने बाबुल मंदब बंद करने की धमकी दे दी है। ट्रंप अमन की राह में रुकावट डालते रहे तो आबी गुजरगाह को बंद कर सकते हैं। हौसी हुक्काम ये कह रहे हैं, एक बार बाबुल मंदब बंद किया तो फिर कोई भी इसे नहीं खोल सकता। हौसी हुक्काम का ये भी कहना है, ट्रंप और उनके इत्तेहादियों के लिए बेहतर है कि हमारे हकूक़ का एहतराम करें। तो अहम तरीन अपडेट ये है कि यमनी हौसियों ने बाबुल मंदब बंद करने की धमकी दे दी है। ट्रंप अमन की राह में रुकावट डालते रहे तो आबी गुजरगाह को बंद कर सकते हैं। नाज़रीन, ईरान और अमेरिका के दरमियान आर्जी जंग बंदी खत्म होने में अब सिर्फ चंद ही लम्हे बाकी हैं। व्हाइट हाउस के सिचुएशन रूम में सदर ट्रंप की ज़ेर सदारत होने वाली हंगामी बैठक ने आलमी सफारतकारी में एक हलचल मचा दी है। एक तरफ सदर ट्रंप आबना हुर्मस की बंदिश को ब्लैकमेलिंग करार देकर सख्त मौक़िफ़ अपना रहे हैं, तो दूसरी जानिब तेहरान से बाक़िर क़ालिबाफ़ की ललकार भी सुनाई दे रही है कि अगर गलती की गई तो जवाब पूरी कुव्वत से मिलेगा। ईरान ने आबना हुर्मस पर कंट्रोल दोबारा सख्त कर दिया है और गुजरने वाले जहाज़ों से टैक्स भी मांगा जा रहा है। इस संगीन तनाज़े में सबकी नजरें अब इस्लामाबाद पर जमी हुई हैं। ईरानी सुप्रीम नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल ने पाकिस्तान की सालिसी पर मुकम्मल एतमाद का इजहार किया है। क्या पाकिस्तान खित्ते को एक बड़ी जंग से बचाने में कामयाब हो जाएगा? क्या मुज़ाकरात की मेज़ पर कोई ऐसा फॉर्मूला तय पा जाएगा जो सबके लिए काबिल कबूल हो? आज हम इसी लम्हा बलम्हा बदलती हुई सूरत हाल का अहाता भी करेंगे। इसी पर बात करेंगे। रजा बशीर तारड़ साहब में ज्वाइन कर चुके हैं। रजा साहब, बहुत शुक्रिया समा को वक्त देने के लिए। दीगर पैनलिस्ट भी हमें ज्वाइन करेंगे इस ट्रांसमिशन के हिस्से में। लेकिन रजा साहब, आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। अहम तरीन बात यह है कि जंग बंदी ख़त्म होने में सिर्फ 3 दिन बाकी हैं। रजा साहब, क्या इतने कम वक्त में कोई ब्रेक थ्रू आपके नज़दीक मुमकिन है, या अब सिर्फ जंग बंदी में तोसी की कोशिश ही की जा रही है? आपके नज़दीक क्या सिचुएशन है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इसमें पहली बात तो ये है कि जंग बंदी के अलावा कोई चारा नहीं, और अगर जंग बंदी के अलावा चारा होता तो ये जंग बंदी होती ना, और अभी तक हम जो है वो जंगो जतन देख रहे होते ना। तो पहले तो ये ज़हन में रखें बड़ी बात। अब आ गया मसला कि किसको ज़्यादा जल्दी है। ईरान का के लिए जो इस वक्त मसला है, उनका जो मतम नज़र है मेरे ख्याल में, वो ये है कि हम ज़ाहिर जीतना तो मुश्किल है, लेकिन अगर हम हारे ना और हम मतलब मज़ीद वक्त निकाल सकें तो हमारे लिए बेहतर है। अमेरिका को जल्दी इस तरह से है कि उनके आगे इलेक्शंस भी आ रहे हैं, और एक उनके ऊपर अंदरूनी दबाव भी है। और इसमें यह भी याद रखने वाली बात है कि दोनों साइडों ने जिसको आप कह सकते हैं ना कि सफारतकारी बजरिया सोशल मीडिया भी थोड़ा सा ज़्यादा कर दिया है, तो एक प्रेशर है। अब दोनों तरफ ये है कि अगर ये नज़र आता है कि जी अमेरिका ने घुटने टेक दिए, तो वो जाहिर है उनके लिए बहुत बड़ा मसला है, रेपुटेशनल कॉस्ट जिसको कहते हैं। ईरान के लिए भी जाहिर है नज़रियाती मुल्क है, एक जज्बात भी हैं और बहुत कुछ है। अब रही बात कि 3 दिन में क्या हो सकता है, तो आपने पहले भी देखा कि बिल्कुल जब मामला तबाही के दहाने पे था तो अल्लाह ताला ने पाकिस्तान को तौफीक दी, और हमने देखा कि जंग बंदी हुई और उसके बाद सफारती कोशिशें हुई। तो हो तो बहुत कुछ सकता है। अब रहेगी बात कि क्या फॉर्मूला होगा। इसमें बहुत सारी जो है मुमकिनात हैं। अवामी जमहूरिया चीन का रोल हो सकता है, रूस का हो सकता है, एक
ضامن کے طور پہ، کیونکہ ایرانیوں کو یہ ہے کہ جی اگر ہم نے کچھ تھوڑا اس میں لے تو لال کیا تو ممکن ہے کہ یہ دوبارہ ہم پہ کچھ عرصے بعد حملہ ہو جائے، تو ظاہر ہے ان کو بھی ایک ضمانت چاہیے کہ ان کے اوپر مسلسل یہ تلوار نہ لٹکتی رہے۔ ٹرمپ صاحب کو کوئی ایسی چیز چاہیے کہ جس کو وہ اپنی پبلک کو دکھا سکیں کہ دیکھیں میں نے یہ بہت بڑا ایک مسئلہ حل کر دیا ہے جو حل طلب تھا، 47 سال تھے اور میں نے وہ کر دیا۔ جی ٹھیک ہے، غالباً رابطہ ہمارا رضا صاحب سے منقطع ہو گیا ہے، اور جیسے کہ وہ اپنا انالیسس اس حوالے سے جو مجموعی طور پر صورتحال ہے اس پر ڈیولپ کر رہے ہیں۔ ایران اور امریکہ کے درمیان ایک عارضی جنگ بندی ختم ہونے میں اب چونکہ صرف چند ہی لمحے باقی ہیں، اہم ترین سوال یہ ہے، اہم ترین معاملہ یہ ہے کہ حالات واقعات آگے کس جانب بڑھیں گے۔ وائٹ ہاؤس کے سچویشن روم میں صدر ٹرمپ کی زیر صدارت ہونے والی ہنگامی بیٹھک نے عالمی سفارتکاری میں ہلچل مچا دی ہے، اور ایک طرف صدر ٹرمپ آبنہ ہرمز کی بندش کو بلیک میلنگ قرار دے کر سخت موقف اپنا رہے ہیں، تو دوسری جانب تہران سے باقر قالیباف کی للکار بھی سنائی دے رہی ہے۔ جی رضا صاحب، ایک تو آپ کائنڈلی کنٹینیو کیجیے گا جو آپ بات کر رہے تھے، کیونکہ ظاہر سی بات ہے اب چونکہ صرف 3 دن ہی رہ گئے ہیں سیز فائر میں، تو آگے یہ بڑا ضروری ہے چونکہ ساری دنیا کی نظر اس جانب ہے کہ آگے معاملات اب کس جانب بڑھ سکتے ہیں۔ جی جی انشاءاللہ اب چیلنج یہ ہے کہ کوئی اس طرح کا کہ جس میں کسی بھی فریق کو یہ موقع نہ ملے کہ وہ کہے کہ جی میں نے فتح حاصل کر لی اور دوسرے کو شکست فاش دے دیا۔ الفاظ بہت ضروری ہوتے ہیں، یہ نفسیاتی مسائل ہوتے ہیں، تو میرے خیال میں صرف ضرورت جذباتیت سے زیادہ ایک جو ہے نا حقیقت پسندی کی ہے، کیونکہ جذبات سے ظاہر ہے کچھ دیر کے لیے ایک موڈ اچھا ہوتا ہے یا جو بھی ایک جوش ہوتا ہے، لیکن لانگ ٹرم میں اس کے بہت برے نتائج ہیں۔ تو بالکل انشاءاللہ جی پوری امید رکھیں، اور یہ بہرحال اس طرح کا سچویشن، اس طرح کا سولوشن ہوگا کہ جس میں کسی کی بھی وہ جیسے ہم کہتے ہیں کہ بے عزتی نہ ہو۔ بالکل تو اللہ خیر کرے، اللہ تعالیٰ اب انشاءاللہ، لیکن 3 دن میں انشاءاللہ بہت کچھ ہو سکتا ہے، اور آپ دیکھیں گے کہ کوئی انشاءاللہ اچھا نتیجہ نکلے۔ کوئی اچھا نتیجہ ہی نکلے گا۔ رضا صاحب یہ بھی کہے گا کہ جیسا کہ ہم فارمولا کی بات کر رہے ہیں، پاکستان ایک ایسے وقت میں ثالث کا کردار ادا کر رہا ہے جب آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جو دوسری چیزیں ہیں، ثالث کا کردار اس وقت میں ادا کیا جا رہا ہے جب دونوں فریق اپنے سخت ترین موقف پر کھڑے ہیں۔ کیا آپ کو یہ لگتا ہے کہ پاکستان کے پاس کوئی ایسا درمیانی راستہ یا پھر فارمولا موجود ہے جو دونوں کے لیے قابل قبول ہے؟ دیکھیں جی اس میں پہلے بھی کافی سال ہو گئے، ایک ایگریمنٹ ہوا بھی تھا جب ایران نے کہا کہ جی ہمارے پاس جو یورینیم ہے اس کو ترکی بھیج دیا جائے۔ وہ لو انریچ یورینیم تھا اس وقت، اس کا اتنا لیول آف انریچمنٹ نہیں تھا، اور اب لیکن اس وقت امریکہ نے انکار کر دیا تھا اور یہ کوشش ناکام ہو گئی۔ اس میں ترکی اور جرمنی نے کردار ادا کیا تھا، وہ اس وقت غیر مستقل رکن تھے سلامتی کونسل کے۔ تو اس میں بڑے اتار چڑھاؤ آئے ہیں، اور یہ سب کچھ کر کے امریکہ نے یہ دیکھ لیا ہے کہ بہرحال ایرانی جو ہیں وہ مکمل طور پہ جھکنے کو تیار نہیں ہیں، اور اس میں جہاں تک فارمولا کا سوال ہے تو ٹھیک ہے، اگر ابھی امریکی کہہ رہے ہیں کہ جی آپ یورینیم ہمارے حوالے کر دیں، اس کا کوئی درمیانی راستہ نکالا جا سکتا ہے۔ اس کے ساتھ ہی ایک فوری ریلیف دی جا سکتی ہے ایران کو، ان کے جو منجمد شدہ اثاثے ہیں ان کو واگزار کر کے، اس کے علاوہ کوئی اس طرح کا ان کو گارنٹی دی جائے کہ یہ نہیں ہوگا کہ جیسے ہی نیتن یاہو کا مثلا کیس اگر کسی بری طرف جا رہا ہے، جو ان کے اوپر ایک رشوت ستانی کا کیس چل رہا ہے، تو وہ فرمائش کریں کہ جناب یہ ذرا کیوں نہ ہم 1-2 حملے اور کر دیں۔ تو یہ مناسب نہیں ہے، یہ کوئی بچگانہ کھیل نہیں ہے۔ آپ نے دیکھا ہے کہ یہ جو ایک طرح سے مذاق میں بات شروع ہوئی، ان کا یہ خیال تھا کہ چند گھنٹوں میں ایرانی بالکل جو ہے نا اپنے گھٹنوں پہ چلے جائیں گے، وہ نہیں ہوا، اور اس کا خمیازہ ساری دنیا نے بھگت رہی ہے، مزید بھگتے گی اگر اس کا مسئلہ حل نہیں ہوگا۔ تو پھر میرے خیال میں جس طرح عالمی معیشت ہم اس وقت دیکھ رہے ہیں اس طرح نہیں رہے گی، پھر اس کا سیکورٹی آرکیٹیکچر بھی بدلے گا مڈل ایسٹ کا، یہ وہ، اور اس کے علاوہ پھر ہم یہ دیکھیں گے کہ امریکہ کی ظاہر ہے جو ہے نا وہ ساکھ کو بھی زد پڑے گی،